कोई भी मसला होता है, कोई भी परेशानी होती है, किसी भी तरह का झगड़ा या पूरी दुनिया में कोई कॉन्फ्लिक्ट या फिर वॉर, किस तरह से उसे हल किया जाता है? क्या बंदूक, लड़ाई झगड़ा, वॉर ये हल है? इस पर अक्सर चर्चा होती रहती है कि आखिर बातचीत ही क्या सल्यूशन है मसलों को हल करने का, और एक मुद्दा रहा है जम्मू कश्मीर में भी। भारत और पाकिस्तान के दरमियान हालात बेहतर होने की कोशिशें जरूर होती रही हैं, लेकिन हालात कभी बेहतर हुए नहीं हैं। और यही वजह है कि लगातार कोशिश की जाती रही है कि सिचुएशन नॉर्मल रहे, अमन बहाल रहे, और खास तौर से जम्मू कश्मीर के लिहाज से। और जम्मू कश्मीर के लीडरान भी जो है इसी बात की वकालत करते हैं कि अमन बहाल होना चाहिए। लेकिन अब अमन बहाल किस तरह से किया जाए? क्या इसका कोई ब्लूप्रिंट है, या कैसे कोशिश की जाए कि दोनों ही रीजन्स में, और खास तौर से जो एलओसी के करीब इलाके हैं, जम्मू कश्मीर में जो हालात है वहां अमन बरकरार रहे, वहां किसी तरह की कोई गड़बड़ ना हो। ऐसे में हर बार जम्मू कश्मीर के जो लीडरान है, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस के डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला हो, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के महबूबा मुफ्ती, इल्तिजा मुफ्ती, वहीदुर रहमान पर्रा हो, पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सज्जाद लोन हो, तमाम तर लीडरान ने बातचीत से ही हल होगा ये नारा दिया है। हमेशा ही उनके स्टेटमेंट्स जो सामने आए हैं वो ये कि बातचीत से ही मुद्दों का हल होता है, बातचीत से ही मसले हल होते हैं। डायलॉग इज द की। डायलॉग इज द की से बीजेपी सहमत नहीं है, वो राजी नहीं है। उनका कहना है कि पाकिस्तान से बातचीत हो ही नहीं सकती है, क्योंकि वो लगातार कुछ ऐसी हरकतें करते रहते हैं जिससे अमन में खलल पड़ती है। और यही वजह है कि बीजेपी का बार बार ये कहना है कि पाकिस्तान से बातचीत मुमकिन ही नहीं है। वहीं इस पूरे मामले को लेकर के नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर अली मोहम्मद सागर ने कहा कि बातचीत से ही हल हो सकता है और बातचीत ही करी जानी चाहिए। उन्होंने अपने बयान में क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं। आप बड़े कश्मीरी पंडित हो, आप यार पार्ट एंड पार्सल ऑफ दिस थिंग। अब कश्मीरी है, कौन फेस कर रहा है? कश्मीर के हमारे 4,000 4,500 वर्कर मारे गए इस दौरान मिलिटेंसी में। क्यों नहीं मारे? नेशनल कॉन्फ्रेंस के मारे गए, मिनिस्टर मारे गए, माइनों में उड़ाए गए, उनको एमएलए मारे गए, एमएलसी मारे गए। ये किसने किया? पाकिस्तान ने मारा। उधर से साजिश हो रही थी। बातचीत जब तक आप नहीं करेंगे तो मसला हल नहीं होगा। लेकिन कह रही है सेंट्रल गवर्नमेंट के बुलेट है, बैलेट। देखिए बातचीत तभी होगी जब बुलेट खत्म होगा। गोली है तो गोली कैसे होगी? भाई उन्होंने कहा था बीच में हम उसको, वो हमारा हिस्सा है, ठीक है, हमें रेजोल्यूशन यहाँ पास की पार्लियामेंट में लाया उसको। जब वो लाएंगे तो ऑटोमेटिकली मसला करे ना कुछ। यहाँ लोग मार रहे हैं, कल भी आप देख रहे हैं कि परसों भी इस्लामा में 2-3 लोग मारे गए। कश्मीर में हमले कर रहे हैं, ये बात नहीं आते, तो इसमें बातचीत के बगैर कोई रास्ता नहीं। लेकिन आपको लगता है कि वहाँ पाकिस्तान की रिजीम उस तरह की है कि उनके साथ बातचीत हो सकती है? क्योंकि अभी भी आर्मी का कंट्रोल है। परसों में हाउस में कहा, मैंने कहा वो फेल्ड स्टेट है, बट देखिए आप करेंगे, बातचीत तो करनी होगी आपको। नेहरू जी ने बातचीत नहीं की थी, शास्त्री जी ने बातचीत नहीं की, वाजपेयी ने बातचीत नहीं की, खुद मोदी साहब नहीं गए उधर शेर नवाज की बेटी की शादी में। अली मोहम्मद सागर के बातचीत वाले बयान से कांग्रेस और पीडीपी सहमत है। कांग्रेस के लीडर और पीडीपी के वहीदुर रहमान पर्रा ने इस बात से इत्तेफाक किया है कि बिल्कुल बातचीत से ही हल होना है। आइए सुनते हैं इन लीडरान ने क्या कुछ कहा है। गवर्नमेंट मतलब उनकी अपनी नजर है, वो क्या मांगना चाहते हैं, बट एनसी वन डे दे आर एडवोकेटिंग वायलेंस एंड दे आर एडवोकेटिंग टॉक्स। हम लोग क्योंकि जम्मू कश्मीर में रहते हैं, हमारे घर से दो मुल्कों के बीच जब हॉस्टिलिटी रहती है उसका असर हमारे बॉर्डर्स पे पड़ता है। लोग परेशान होते हैं, शेलिंग में लोग जख्मी होते हैं, वायलेंस बढ़ता है। वी वांट पीस इन जम्मू एंड कश्मीर एंड द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया शुड क्रिएट एवेन्यूज एंड क्रिएट कंडीशंस फॉर एनेबलिंग पीस इन जम्मू एंड कश्मीर। अब उसमें टॉक्स भी की ज़रूरत होगी, बातचीत की ज़रूरत होगी, जहाँ आप बाकी मुल्कों से करते हैं, जहाँ जहाँ आपको लगे अमन की ज़रूरत है, जिस तरीके में हो उनको। लेकिन बीजेपी ये कहती है कि देखिए हमने बहुत इनिशिएटिव्स भी लिए थे इस टॉक्स के लिए। प्राइम मिनिस्टर खुद गए थे वहाँ पे, आपको पूरा पता है। बहुत डिबेटेबल चीज़ है वेदर टॉक्स विल एंड वायलेंस और वायलेंस विल एंड टॉक्स इन जम्मू एंड कश्मीर। सो आई थिंक दैट इज अ लार्जर narrative which we have been all fighting for, but it's important that dialogue in Jammu and Kashmir should be the soul of bringing peace in Jammu and Kashmir. The dialogue will earn a lot of unrest in Jammu and Kashmir and bring sustainable peace. वो हम सब चाहते हैं। हमारा नज़रिया है कि बातचीत के मसले से आवाम को साथ लेने से यहाँ पर अमन कायम होना चाहिए, और ताकि जम्मू कश्मीर के लोगों को भी एक मौका मिले। देखिए, दो ही तरीकों से मसले हल होते हैं,
یا جنگ سے یا بات چیت سے. لیکن ہسٹوریکلی اگر دیکھا جائے چاہے ورلڈ وار 1 ہو 2 ہو جو بھی جتنی بھی چھوٹی بڑی جنگیں ہوئی ہیں بالآخر اس مسئلے کا سمادھان جو ہے وہ بات چیت سے نکلتا ہے. اس کو کوئی پولیٹیسائز کرے یا نہ کرے وہ الگ بات ہے لیکن پریکٹیکل بات اور ہسٹوریکلی بیکڈ بات جو ہے وہ بات چیت کا ہی ذریعہ ہے. جی مطلب آپ بات چیت وکالت کر رہے ہیں بات چیت کی اس سندرب میں جبکہ بارڈر پہ بھی ابھی سیکورٹی کے سنیریو انٹرلینڈس میں سیکورٹی اور پاکستان انسٹیبل ہے, وہاں کی ریجیم انسٹیبل ہے. آپ کو لگتا ہے کہ فٹ ہے اس وقت بات چیت ہونی چاہیے, موزوں ٹائم ہے؟ بات چیت کا دروازہ, بات چیت کی سکوپ جو ہے وہ کبھی بھی بند نہیں ہونی چاہیے کسی بھی سچویشن میں. آپ اس کو فوکس کر رہے ہیں صرف ایک ملک کے ساتھ میں اس سے بیونڈ بات کر رہا ہوں. کسی بھی ایشو پہ اگر کل کو جنگ بھی ہوتی ہے بالآخر پھر وہ بات چیت. آج یہ دیکھ لیجئے یوکرین کی جنگ چل رہی ہے رشیا کے ساتھ, ابھی تک کتنے دور بات چیت کے ہی چل رہے ہیں. ایک سائڈ سے جنگ بھی چلتی ہے دوسری سائڈ سے بات چیت بھی ہوتی ہے. میں کوئی کنٹری اسپیسیفک بات نہیں کہہ رہا ہوں, میں آپ کو اتنا کہہ رہا ہوں کہ بات چیت از دا اونلی سولوشن, مے اٹ بی اینی کنٹری. اس کے برعکس آر ایس پٹھانیہ کا کچھ اور ہی کہنا ہے. بی جے پی کے لیڈر آر ایس پٹھانیہ کا کہنا ہے کہ پاکستان سے بات چیت ممکن نہیں ہے اور تب تک ممکن نہیں ہے جب تک کہ پاکستان کے زیر قبضہ کشمیر کو وہ رہا نہیں کر دیتے, آزاد نہیں کر دیتے, اور جو حرکتیں پاکستان کی طرف سے کی جاتی رہی ہے امن میں خلل ڈالنے کے لیے وہ بند نہیں ہو جاتی. ان کا کہنا ہے کہ تب تک پاکستان سے کوئی بھی بات چیت ممکن نہیں ہے. آر ایس پٹھانیہ نے کیا کہا, آئیے سنتے ہیں. ٹاکس اینڈ ٹیرر کی ناٹ گو ٹوگیدر. یہ مودی سرکار سے بننے سے پہلے جب کانگریس کی سرکار تھی اور نیشنل کانفرنس کا اس کو سمرتھن تھا تب سے یہ بھارت کا کنسیڈرڈ سٹینڈ ہے. جب تک پاکستان انلیگل اور انکانسٹیٹیوشنلی جو جموں کشمیر کا حصہ ہے جسے کنٹرول کر کے بیٹھا ہے وہ واپس نہیں کرے گا, جب تک یہ پاکستان اپنی سرزمین سے جموں کشمیر اور شیش بھارت میں آتنکواد کا پروتساہن بند نہ کرے گا تب تک پاکستان کے ساتھ بات چیت کی کوئی بات بنتی نہیں ہے. ویسے بھی ایک یونین ٹیریٹری کی ودھان سبھا بھارت سرکار کو قصیدے پڑھائے یا گیان بانٹنے کا کام کرے. میں نے آج ودھان سبھا سے کہا ہے یہ بھارت سرکار کا اپنا پریروگیٹو ہے اور آپ کرپا کر کے اس پہ جھوٹ, فریب, دھوکہ اور دھکوسلے کی راجنیتی مت کریں. سبز باغ دکھانا, جھوٹ بولنا, فراڈ بولنا اور کشمیر پہ کانسٹیٹوئنسی کو کیٹر کرنا یہ نیشنل کانفرنس کا ٹریک ریکارڈ رہا ہے. میں صاف اور اسپشٹ آپ کے مادھیم سے جو سندیش دینا چاہوں گا پورے جنتا کو اور وشیش کل نیشنل کانفرنس کو, پاکستان کا راگ الاپنا بند کریں. آج پاکستان خود چاہتا ہے کہ بھارت بات کرے. آج کشمیر میں بھی کچھ ایسے جو سیلف سٹائلڈ لوگ ہیں جو اس وقت کہتے تھے کوئی بات نہیں, وہ بھی چاہتے ہیں بات چیت کریں. لیکن آج میں نے کہا جموں کشمیر بالکل ٹھیک راستے پہ چل رہا ہے اور جس طریقے سے بھارت سرکار ڈیل کر رہی ہے, چاہے وہ آتنکواد ہے, چاہے جموں کشمیر میں وکاس ہے یا باقی جتنے بھی وشے ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ ایک نیا جموں کشمیر کی کلپنا نیا جموں کشمیر کا جو سروپ ہے یہاں پہ لینے والا ہے. نیشنل کانفرنس کرپا کر کے, کانگریس کرپا کر کے, پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کرپا کر کے جھوٹ, فریب, دھوکہ اور دھکوسلے کی راجنیتی نہ کریں. بات چیت کو لے کر کے ہر بار ہی نیشنل کانفرنس, پی ڈی پی اور تمام تر پولیٹیکل پارٹیوں کا سوائے بی جے پی کی یہ کہنا ہے کہ بی جے پی ابھی مخالفت کرتی ہے بات چیت کے, لیکن وہ وقت بھی تھا جب اٹل بہاری واجپئی قداور لیڈر بی جے پی کے, جنہوں نے خود اس بات پر عمل کیا تھا کہ بات چیت کے ذریعے ہی پاکستان اور بھارت کے بیچ میں رشتے بہتر ہو سکتے تھے, اور انہوں نے وہ کر کے بھی دکھایا.